बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मैंने एक जुमला बोला, जुमला नहीं, मैंने एक रिक्वेस्ट की ये बैठक शुरू होने से पहले। मैंने कहा कि जी कि यार कि वो आज मैं चूँकि कोई 13 घंटे सफ़र में रहा हूँ मुसलसल सड़कों के ऊपर, तो जी सर, हाँ तो नहीं सुन लो ना गल, तो मैं कहा यार मेरी नींद भी पूरी नहीं है और होशो हवास भी जो है ना आसान ख़ता से हैं, तो ज़रा आप लोग आपस में ही बात कीजिएगा। तो मेरा दिमाग नहीं काम कर रहा है। मैं पंजाबी जी क्या थे वजाज साहब ने कहा अगे करदा सी यही गल। मैंने सिर्फ ये कहा कि ये सिर्फ आज की बात नहीं। हाँ, ये सिर्फ भाई आज अगर इजाज़त है तो इस पर शेर सुनाया जाए। जी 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 जी। और शेर भी हमारे उस्ताद हाँ मुख्तार सिद्दीकी का है। अच्छा, कि आज की बात नहीं इन हालों हमको बरसों गुजरे हैं, हाँ हाँ, दिन को रो रो शाम किया और रात को रो रो सुबह की। वाह, ये मीर के तज़मीन थी उनकी। बिल्कुल सही है। तो सर मैं वैसे ना ये लोग सियाने पता नहीं केड़ी केड़ी गल करते हैं। पार्लिमान मेरा ख्याल है पाकिस्तान की टोटल आप कह दें कि उससे बड़ा नुमाइंदा फोरम तो और कोई नहीं है जी बिल्कुल। या तो कोई और निज़ाम वज़ा कर लें। अच्छा, उसको बैठ के दो जज जनाब वो पूरी पार्लिमान के फ़ैसलों को, उनके इक़दामात को वो कहें कि जी कि हम ज़्यादा सियाने हैं, बिल्कुल गलत होया नहीं ठीक, मतलब यार वो भी सरकारी मुलाजम, मतलब और वो भी कि आपकी पॉलिटिकल की कहते हैं झुकाव, सियासी झुकाव वो भी हो, और फिर एक ऐसे दिन आप फैसला दें कि जिस वो दिन आपका आखिरी दिन हो उस मनसब के ऊपर, हाँ, उस मनसब के ऊपर। तो मतलब इस फैसले को जो आज सुप्रीम कोर्ट ने दो तो युद्ध जिक्र हो रहा है, वरना वैसे कौन बुलाता हो? अच्छा ये हाँ जी नहीं अब क्या होगा राफिया? हाँ, तो इस फैसले के ऊपर एक तो हमने बात करनी है कि यार कि ये पाकिस्तान में ये पहिया पाकिस्तान को तो छड्डांगे पहिया आज़ाद करना। ਉਹ ਭੈਣ ਬਹੁਤ ਥੱਕੇ ਨੇ, 13 ਘੰਟੇ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਾਹਰ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਉਹ ਭੈਣ ਨੇ ਵੇਖੋ ਲੱਤਾਂ ਲੰਮੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੀਆਂ ਠੱਕ। आज वो बगैर गाड़ी चलाए, वो भी 1.5 घंटा गाड़ी में थे, वो ज़्यादा थक गए होंगे बगैर गाड़ी चलाए। अच्छा चले, प्रॉक्सी चला रहे थे। तो एक तो ये है जी कि ये जो फैसला आया है, एक तो हमने इस पे बात करनी है। दूसरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC मीटिंग और फिर वहाँ पर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो जो भी मामलात हैं कि उनकी सियासत किस तरफ जा रही है, नून लीग की सियासत किस तरफ जा रही है, नून लीग और इनके दरमियान क्या होने वाला है। और हमारे दोस्त हैं हबीब अकरम साहब, वो कहते हैं कि फ़ौज और PTI दोनों तरफ जो है वो थाट प्रोसेस शुरू हो गया है कि आपस में लड़ते रहेंगे तो की बनेगा। तो ये उन्होंने तो खबर मेरा ख्याल है कोई ज़रा मैं इस पे एक बात करूं, टक छुप के दी होएगी ना, लपेट लपूट के। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੇਆਮ ਹੀ ਹੈ कोई गल नहीं, मैं तो तशरीह की थी ना। लेकिन मैं इस पर एक बात करूं। देखिए ये जो उन्होंने हबीब अकरम साहब ने कहा ना, उनके पास उनकी इन्फॉर्मेशन है जिसके ऊपर जिस इन्फॉर्मेशन को कंट्रोडिक्ट मैं नहीं कर सकता, मैं किसी पोजीशन में नहीं हूं, ठीक है। लेकिन इसके ऊपर मुझे एक वाकया या एक बात याद आ गई कि वो एक साहब हैं बड़े मशहूर हैं, भट्ट साहब वैसे वो, तो वो अक्सर ही लगाते हैं कि मेरे वालिद साहब ने ना इतने ख़त जिन्ना को लिखे, जिन्ना साहब के साथ उनकी मुसलसल कॉरस्पॉन्डेंस थी। वो खत पढ़ो ना सारे इधरों गए ने, उधरों एक भी नहीं आया जिन्ना वाले पासे ना। ये जो थाट प्रोसेस है ना इस बस ही है PTI वाले पासे, परले पासे कोई थाट प्रोसेस वो तो नहीं बड़ा है ओपन है ना। सर। मेरी बात सुने, जो 9/11 जो 9/11 ओ सर 9 मई जो एक्चुअली 9/11 ही है पाकिस्तानी सर, वो 9 मई के बाद अगर इमरान खान को माफ़ी मिलती है तो उसका मतलब सिर्फ एक होगा, और वो ये होगा कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है ना उसने अपने आप को बाकायदा तौर पे डिफीटेड तस्लीम कर लिया। अच्छा, एक और सकूत, ये एक और 16 दिसंबर होगा उनके लिए। अच्छा जी, हाँ, इमरान खान एड्डा वड्डा नहीं गा, एड्डा भारा नहीं गा कि जनाब ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੁਲ੍ਹਾ कर लें। किस गल तो सुलह कर? तेरी आखिरी बारी हबीब साहब ਦੇ ਨਾਲ लड़ाई किस गल देते? नहीं, हबीब साहब के साथ कोई बात नहीं है। मैं तो इस ख्याल, देखिए मैं कंट्राडिक्शन नहीं कर रहा, मैं नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको अपना ख्याल पेश कर रहा हूँ। एक ख्याल की वो बात कर रहे हैं, एक ख्याल की मैं बात कर रहा हूँ। ये ख्याल जरूर मौजूद है राफिया में, वो ख्याल नहीं है, उनकी इंफॉर्मेशन है। आहो, ये जो इन्फॉर्मेशन है, देखो ना मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਬਣਾ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ WhatsApp ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਸਾਂ ਜੁਲਾਈ
ਔਰ ਜੁਲਾਈ ਦੀ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਜੁਲਾਈ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਨਾ ਉਹ ਬੰਗਾਲ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਾਰਕੀਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਗਏ ਸਾਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਿਆ ਹੋਰ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਛੱਡ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਸਪੈਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਦੱਸੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇੰਜ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕਿ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਆ ਜਾਓ ਜੋ ਤੁਸੀਂ नहीं हाथ पाना तो फिर ओके डन वेरी गुड। तो ये बात है असल में मैं आपसे अर्ज करूं कि ये जो ख्याल है ना वो उन लोगों में है कि हुण की बनेगा राफिया ठीक है ये राफिया दे ख्याल है ये दूजे पासे ख्याल नहीं है सारा ओके दूजे पासे तो हालत ये है और जिसकी मैंने आज अपने व्लॉग में बात भी की है कि सर इमरान खान के लिए हुक्म हुआ अदालत ने हुक्म दिया कि उसके बेटों से उसकी बात करवाई जाए और जेलर ने बात नहीं करवाई। अच्छा जी हाँ ਉਹਨੇ ਕਿ ਜੀਲ ਮੈਨੂਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ जेल मैनुअल में नहीं लिखा हुआ ये अदालत खड़ी सी साइफर वाली साइफर स्पेशल अच्छा अच्छा अब मैं ये कह रहा हूँ कि सर ऐसा जेल मैनुअल अग ला दियो यार फड़ के ਜਿਹਦੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਦੇ ਸਕਦੇ ਲੇਕਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿਓ ਨਾ ਸਰ ਉਹਦੀ ਵਾਰੀ ਵੀ हाँ ओदी वाली ਅਸੀਂ हम उसकी मजम्मत करते हैं ना तो इसकी हमायत नहीं हो इसकी भी मजम्मत होगी हाँ बिल्कुल होगी ये क्या तरीक़ेकार है हाँ नवाज शरीफ साहब के साथ भी यही हुआ था कि जी मेरी बढ़ती हुई बीवी है हाँ मेरी उससे बात करवा बस हाँ 22 मिनट यही मैं कह रहा हूँ ना तो बस ये चाबी- रवैया गलत यार बात जेलर की तो है ही नहीं बात चाबी वो उन्हें क्या है ना कि वो जो बॉर्डर पे खड़ा है उसको कौन कहता है कि बंदूक चलाओ हाँ वो तो दिल्ली में जो बैठा बाबू है वो नेता नेता कहता है कि बंदूक चलाओ बंदूक चलाओ तो ऐसे जेलर तो कोई नेता कहता होगा ना हाँ तो कि ये नवाज शरीफ की बात नहीं करानी उसकी बीवी नवाज के साथ। शरीफ की बात इमरान खान की बात नहीं करवानी उसकी परवेज इलाही के साथ भी तो यही हुआ था। शेख साहब मिलने के लिए आए और उन्होंने दरखास्त की कि मुझे सिर्फ परवेज इलाही के सेल के सामने से गुजार दें, मैं सिर्फ हाथ हिला के गुजर जाऊंगा। उन्हें शक्ल दिखानी है नंबर बनाने के लिए पोलिटिकल जो होते हैं। उसने कहा सॉरी वहाँ से मैं नहीं आपको गुजार सकता। अच्छा हाँ जी अगो नहीं लंघना लेकिन सर बात ये है ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਮੈਂ ਵੀ नहीं नहीं तुसी सर पूरी गजल को मैं चाहना कि तुसी एक मिसरे तक ना रहो पूरी गजल मैं को पूरी गजल अर्ज करने लगा और देखो थॉट प्रोसेस में मैं अर्ज कर रहा हूँ और फैसले में फर्क है। थॉट प्रोसेस से मैं अर्ज करने लगा जी जी देखिए एक सीजन्स होते हैं वेव्स होती हैं। पिछले हफ्ते वो लोग जो इमरान खान साहब के से या उनकी पार्टी के साथ करीब समझे जाने वाले या उनके लोग कहते हैं ठीक है ना उनका ये ख्याल था कि पिछले से पिछले हफ्ते कि इमरान खान साहब जो हैं वो बाहर चले जाएंगे और इसके ऊपर बड़ी लॉबिंग हो रही है और बुशरा बीबी जो हैं वो 4 कमरे लेके मैरिट होटल और मैरियट में बैठ गई हैं और वो लॉबिंग कर रही हैं और 30,000 रुपया 36,000 रुपया कराया एक कमरे एक रात एक कमरे का एक रात तो पूछना बीबी है 50,000 देगा जी 50,000 50,000 36,000 तो मेरा मतलब की करना अच्छा वो चारों कमरों में खुद नहीं रह रही बाकी 3 में तो मोकलात होंगे ना। अच्छा ठीक है ना, ना, लेकिन ये कहा जाता है गलत तो सुन लो ना एक फेज ऐसी के बारे में ऐसी बात मत ਇੱਕ ਫੈਜ਼ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਫੈਜ਼ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਨਾਬ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਫੇਜ਼ ਗੁਜ਼ਰੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਮੈਂ फैज या फेज ਫੇਜ਼ अच्छा फेज ਦੂਸਰਾ ਫੇਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਖਸ ਨਹੀਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਅੱਜ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਔਰ ਅਗਰ ਕੱਲ ਵੀ ਮਿਲਾ ਲਓ ਤਾਂ 2 ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਨਾ ਅਗਲਾ ਫੇਜ਼ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜਨਾਬ ਉਹ ਸੁਲ੍ਹਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਹੋਏਗਾ ਦੇਖੋ ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ अच्छा मेरे समझ नहीं आ रही कि ਜ਼ਰੂਰੀ गुस्सा ਹੁੰਦਾ इमरान खान थे कि हबीब साहब थे ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਬੰਦਿਆ ਰਵੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਖਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਬਈ ਜਿੰਨੇ 8 ਕਰੋੜ ਦੀ ਟਿਕਟ ਖਰੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਨੂੰ ਲੈਣ ਨੂੰ ਭੇਜਦਾ ਯਾਰ ਵੈਸੇ ਵਾਕਈ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਸੈਕੰਡ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਸੈੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਔਰ ਬੜੀ ਖੌਫਨਾਕ ਜ਼ੁਲਮ ਸੀ ਅਖੀਰ ਸੀ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਯਹੂਦੀ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਕਿ ਰੇਡੀਓ ਸ਼ੀਡੀਓ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੁਣ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜੈਕਬ ਦੀ ਲਾਇਰ ਯੈਸ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ यार खुदा दा खौफ खौफ वो की करता थी सुनते लवो यार बात तो सुने यार ये तारीखी वाकया है जैकब दी लाइन नहीं ये सीरियसली ये हिस्टोरिक वाकया है उसने क्या किया उसने ये हर 2-3 हफ्ते बाद ना ये बात फैला देने के भाजी फौजा पहुंच गई तो बस हिटलर गया जी
ٹھیک ہے, یہ گل جڑی نا سارے پاسے گھومتی رہتی. اب جو لوگ تھے اندر جن کو مارا جاتا تھا, جن کو جلایا جاتا تھا, جن کی اعضاء کاٹے جاتے تھے, جن کی آنکھیں نکالی جاتی تھی, ان لوگوں میں جینے کی ایک امنگ آتی تھی یہ سن کے کہ فوجیں اتوں تک پہنچ گئی جی. سو ان کے اندر ریزسٹنس پاور بڑھتی تھی. کر کچھ نہیں سکتے لیکن حوصلہ جا لبدا نا, حوصلہ جا لبدا سی. تھاٹ پروسیس ہاں نہیں یار جو یار یہ بڑا حوصلہ, یقین کرو تسی کدی سارا انہاں دا بھی بڑا حوصلہ ٹاڑیاں چولاں سامنے بیٹھ کے سن رہے نے جڑے تسی کدی جیل نہیں کٹی, تانوں اندازہ نہیں اندر جیل دے ایک یہ سیریسلی ہے کہ یار کوئی مسئلہ نہیں ایزی. اچھا یہ تسلی پھر حبیب صاحب عمران خان دے رہے وہ ہیں تسلی اجازت ہے سر پلیز سر, اس تسلی باقی بات یہ اس تسلی میں وہ بہت سے لوگ جو ڈپریشن سے مر جانے تھے نا وہ بچ گئے تھے. وہ اے حبیب صاحب بیسیکلی ڈپریشن تو بچا رہے ہیں. یہ بتائیے کہ مجھے اجازت ہے کہ میں ایک صاحب کا نام کسی ایسے معاملے میں لے لوں جو پاکستان میں حساس سمجھا جاتا ہے. اچھا بھائی دا کل میرے شرٹ دنیا میں نہیں ہے, کل میں شرٹ پائی سی تے اودی میں تھینک یو بولتا تے بڑے اعتراض ہوئے نے تے اے شرٹ جڑی نے جج صاحب نے دتی. اوکے سر جج صاحب تھینک یو. اور اے گھڑی جڑی ہے نا اے مینوں 1,20,000 روپے دی گھڑی ہے. اے مینوں سی او صاحب نے خوش ہو کے تحفہ دیتا سی. یہ میں ذکر نہیں سی کیتا. انہوں نے کہا شرٹاں دیاں تعریفاں گھڑی دی تعریف کیوں نہیں کیتی, دا شکریہ ادا کیوں نہیں کیتا. اچھا مینوں یاد آ گیا, یاد دلا رہا ہوں میں معافی چاہتا ہوں. پنجاب سی او صاحب صرف تہاڈوں ہی گفٹ اے بوٹ بھی بوٹ بھی لے کے گانا سنیا سجنا محفل سر تیرے لیے سجائی, انہیں ساری محفل تیرے لیے سجائی. اچھا بھائی وہ میں ایک پرانی بات یاد دلا رہا تھا. شمیم احمد خان پنجاب کے وزیر قانون ہوتے تھے بھٹو صاحب کے, بڑے نفیس آدمی. تو لندن میں جلاوطنی اور وزیر قانون تھے اور 4 بندوں کے ساتھ ایک کمرے میں ٹھہرے ہوئے تھے ضیاء الحق کے دور میں. اور صبح ہوتی تھی تو اٹھتے تھے, جاگتے تھے, نیند سر کہتے تھے منڈیو پاکستان تو کی خبر آئی ہے. وہ بچے کہتے تھے کہ خان صاحب وہ فلاں بندے کی ضمانت ہو گئی ہے. اچھا پھر وہ کہتے تھے تو یہ تو اس کا مطلب ہے بات ہو رہی ہے, وہی حوصلے والی. پھر وہ حوصلہ بڑھانے کے لیے ان بچوں سے کہتے تھے جاؤ پھر کچھ لے کے آؤ, سموسے لے کے آؤ. اگلے دن جاگتے تھے بچوں اور منڈیو پاکستان سے کیا خبر آئی ہے, اور سر وہ عثمان کھل پکڑا گیا ہے. اوہو پترو بہت افسوس ہو رہا ہے, اتنے کچھ نہ کچھ جاؤ کچھ لے کے آؤ. نہیں تو سی او صاحب نے کہو کچھ منگوا نہیں, انہوں نے پکوڑے جڑے بڑوائے سن کھا لے نے آپ ہی. اچھا ویسے تھاٹ پروسیس سے آگے چل کے اگر وہ جو چیف جسٹس صاحب آج ایک سویٹ فیصلہ شارٹ اینڈ سویٹ سے وہ شیخ رشید بن گئے تھے. 3S ہے نا شیخ رشید صاحب, اور شیخ صاحب نے آج 3 مہینے بعد ایک بیان بھی دیا. وہ شیخ صاحب اس کو چیف جسٹس صاحب کا چھکا قرار دے رہے ہیں, سابق چیف جسٹس. اچھا وہ شیخ شاہین شاہ لوکی فیصلے دیندے نے چھکے دیندے ہیں. ویسے انہوں نے فیصلے جو نکلا وہی سی. اچھا نہیں ویسے تو وہ پھر وہی ریپیٹ ہو جائے گی بات. یہ والا نہیں پتہ ہے نہیں میں تے یہی آج انہوں نے گڈ ٹو سی یو بھی کہا, اور ساتھ مطلب بندہ بے شرم ہو جائے تو کیا کیا جا سکتا ہے اس کا. انہوں نے عدالت میں بیٹھ کے کہا کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھ سے ملک اور انصاف کے لیے کام لیا ہے. اوے لطیفہ سنا رہے تھا نا آخری دن سی نا. اچھا سوری, مجھے میں سمجھا تھا سیریس ہے اس لیے میں نے شرم کی بات کہہ دی تھی. ویسے تو نہیں آنی, لیکن چلے آپ کہہ رہے تو لطیفہ تھا. یہ آپ ٹو مچ یار مطلب اس طرح کی بات کرنا, ایک ایسا شخص, ایک ایسی عدالت. ایک تو وہاں پہ قیوم صدیقی صاحب نے انہوں نے تو ان کی ایک واقعہ میں وہ کر دی. ایک میں واقعہ سنا دوں. جج صاحب سامنے ہی بیٹھے ہوئے ہیں تو اس لیے ان کی موجودگی میں پوری صحت کے ساتھ واقعہ سنایا جا سکتا ہے, کیونکہ یہ اصل والے آپس کی بات ہے. جج ریٹائرڈ ہے, ایویں بات میں یہ نہیں لگ جائے کہ کون سے جج ہے. مؤثر بماضی توہین بھی ہو سکتی ہے. ایک جج صاحب جو تھے, میں چلے ایسے کر لیتے, ایک جج صاحب نے مجھے بتایا انہی جگہ پہ بیٹھ پہ جہاں پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک صاحب ہوتے ہیں جن کا نام ہے جنرل عارف. جنرل عارف صاحب پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن یا پاکستان سپورٹس بورڈ کے چیئرمین تھے.
लेकिन ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਸਾਹਿਬ? ओलंपिक्स वाले जो सारी जिंदगी बैठे हैं, सारी जिंदगी इसकी वजह से लड़के जाते नहीं बाहर। ओलंपिक्स के सदर यार वो क्यों सारी जिंदगी के लिए बैठा ये बताने लगा हूं मैं। ठीक है, वो साहब जो थे वो उनके पास आए और उन्होंने कहा कि जनाब उसमें इलेक्शन हुए थे और तमाम जो स्पोर्ट्स की बॉडी थी ना, उन्होंने जनरल आरफ के खिलाफ वोट दिया है, तो यार जरा स्टे तो करते। तो जो जज साहब जो थे, जो रावी हैं, उन्होंने कहा कि मैं स्टे नहीं कर सकता क्योंकि उससे जमहूरी तरीके से निकाला गया है, ठीक है, और उसे दफा हो जाने दे। उसने वैसे भी कनाडा की नेशनलिटी ली हुई है, वो पाकिस्तान तो आता नहीं है, तो उसने यहाँ पे स्पोर्ट्स की बेहतरी के लिए क्या करना है। वो जज साहब के बकौल साथ वाला कमरा जो था वो उमरता बंदयाल साहब का था। वो उमरता बंदयाल साहब के गए, उमरता बंदयाल ने स्टेट को नोटिस किए बगैर स्टे कर दिया, और जनरल आरफ वो दिन और आज का दिन आज भी उसी स्टे पे बैठा हुआ है, क्योंकि जब वो अपील जब उसको हटाने लगते हैं तो वो कहता है जी हाई कोर्ट का आर्डर है। उसके बाद उमरता बंदयाल हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट गया, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बना। उसने क्या किया, शॉर्ट जजमेंट दी, डिटेल जजमेंट नहीं दी। जब वो अपील फाइल करने लगती है वफाकी हुकूमत, तो कहते हैं डिटेल जजमेंट लाए, इसके साथ अटैच करें, एतराज लग जाता है। और जब उसको हटाने लगते हैं वो कहता देखिए हाई कोर्ट का आर्डर है। वो बदरू अभी भी बैठी हुई है पाकिस्तान के अंदर। आखिरी फिक्रा, पाकिस्तान के अंदर कोई जुर्म उठा के देख लीजिए, भले वो चीनी की कीमत में इजाफे का हो, आज फिर एजाजुल हसन ने उसके ऊपर मोहर लगाई है, भले वो चीनी की कीमत में इजाफे का हो, भले वो स्पोर्ट्स को तबाह करने का हो, भले इस मुल्क के अंदर सोने की कानें तबाह करने का हो, भले स्टील मिल को तबाह करने का हो, भले LNG का हो, उसके पीछे आपको एक जज बैठा हुआ नजर आएगा। ये क्रिमिनल जजेस है। अच्छा उमर, वो अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब ने तो उनकी वो वाली की है ना, वो जो आज गाड़ी से टक्कर वाला मामला जो हुआ है। अच्छा तो यार ये आ जाती है, ये जाती नहीं हुई वही है वैसे। अच्छा आप ना कहें, लेकिन मेरी बात हुई सिद्दीकी साहब से, मुझसे पूछा। अच्छा मैं समझा गाड़ी से बात हुई आपकी। जैसे गाड़ी से नहीं, उन्होंने ऐसी बातों में कहा कि भाई आपकी क्या राय है। मैंने कहा अपना अपना ढंग होता है। मैंने कहा मैं होता तो मैं करनी कतरा देता। मैंने कहा मेरे पास कतराने को करनी नहीं थी। उन्होंने तो बड़ा क्लियरली उनका जो साफ जवाब दिया। उन्होंने एक और भी बात कही कि गल एडी वड्डी नहीं सी जिन्नी रिजवान रजी ने चुक दी है। नहीं वो बात बड़ी ही थी। उन्होंने बहुत ज़बरदस्त बात किया है, कयूम सिद्दीकी साहब ने कमाल किया है। और उमर अता बंदयाल साहब का मसला ये था कि मुझे तो लगता है कि एक हमारा तारीख पार्टियों करने चाहिए जी ये हाँ काम बेसिकली वैसे पॉलिटिकल पार्टियों नहीं कर रहे ना, अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रही। ये खराबियां तो इसी वजह से ना, और ये आगे चलती जा रही है। साद रफीक ने हाथ मिलाने तो इनकार की, याद है ना वो वाकया? बाबे रहमत से हाँ, साकिब निसार से हाथ मिलाने से इनकार किया था। रिटायरमेंट तो बाद की था। ओके, हाँ रिटायरमेंट के बाद ही सही यार। ये सिंबॉलिक चीज़ जो है ना, देखें ये वो जो करते हैं ना कयूम सिद्दीकी साहब ने जो किया, ये मैटर करती है क्योंकि उनके पास कोई अथॉरिटी नहीं है, वो लॉ मेकर नहीं है, वो सियासतदान नहीं है, वो हुकूमत नहीं है। वो जो कर सकते थे उन्होंने ये कर दिया। सियासतदानों ने ये कमाल नहीं है कि वो कोई एक आदमी ने वो कर दिया। बहुत अच्छा किया उन्होंने, अगर ख्वाजा साहब ने किया। पार्लियामेंट में बैठ के इन चीज़ों को, इन मसाइल का हल निकालना होगा, वरना इसी तरह के उमर अता बंदयाल, इसी तरह के खोसे, इसी तरह के साकिब निसार इस मुल्क का बेड़ा गर्क करते रहेंगे। और ये एक ही हल है कि पार्लियामेंट इसके बारे में कोई क्लियर कट डिसीजन ले, आगे चले। हमें उम्मीद है नए चीफ जस्टिस जो आ रहे हैं उनसे हमें उम्मीद है कि मे भी हालात बेहतर हो जाएं। लेकिन वैसे ना अफराद से जो है ना, सवाल में चूंकि इदारा काम नहीं कर रहा ना, पार्लियामेंट का जो काम है वो काम नहीं कर रहा, तो फिर हमें अफराद से उम्मीदें लगानी पड़ती हैं। इस वजह से हो रहा है ये जी। सुमरो फैसल शकील साहब से एक सवाल करना चाहता हूँ, उसको वो खामोश बैठे हैं खामोश ना। बैठे हैं। हाँ, फैसल भाई वैसे फैसला सही है या गलत है? बात यह है कि कानून साजी पे अदालत को जुडिशल रिव्यू का हक तो है। देखना तो ये होता है ना कि ये कानून फलां कानून जो है से मुतसादम तो ये नहीं। आइन से मुतसादम तो नहीं है। ये और बात है कि नैब जो है वो एक आमर का बनाया हुआ कानून है, और ये ख़ास तौर पे इट इज़ एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। एक्चुअली तो इंतकाम, सियासी इंतकाम का आला है। एक फिक्रा मैं ऐड कर देता हूँ, उसके बाद ये फरमाएंगे। देखिए ये जो लेजिस्लेशन हुई थी ये उस जजमेंट की रोशनी में हुई थी जो साद रफीक साहब को बेल देते हुए सुप्रीम कोर्ट के जज साहब, जो कि आजकल सिंध के चीफ मिनिस्टर भी होते हैं, उन्होंने डिटेल के साइड लाइट डाउन की थी। उसको बुनियाद बना के जो है वो पार्लियामेंट ने का जो कानून साजी पे राय देने का हक है वो साकित नहीं हो जाता। नहीं ना हो। नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि उसके ऊपर बेस करके
सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सजेस्ट हुआ, पार्लियामेंट ने उसके ऊपर बेस करके लेजिस्लेशन की, और उसी सुप्रीम कोर्ट के एक और जज ने कहा कि जनाब ये नहीं हो सकती। नैब का जी कानून जो है ना जी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का कानून है। मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर भी आपको याद है इसके अंदर अमेंडमेंट्स हुई थी, 18वीं तरमीम हुई और तरमीमें हुई, लेकिन हमारी पार्लियामेंट का क्या कहते हैं हौसला नहीं हो सका कि इस कानून को बदल दें या इस कानून को ख़त्म कर दें। ये कानून अपने किसी ना किसी शक्ल में हमेशा जब से बना है बरकरार रहा है। अच्छा, सो मच सो कि अब इस इदारे को हेड भी एक जल साहब कर रहे हैं और बड़े शौक से जल साहिबान को लाया जाता है, कभी प्रोसिक्यूटर जनरल साहब की सूरत में, कभी चेयरमैन साहब की सूरत में, तो इदारा वहाँ पे मौजूद होता है। आज उमरता बंदयाल साहब ने, वो होता है ना आम इस्तिलाह में हम कहते हैं कि यार बेल बिफोर अरेस्ट करवाने वाला एक चक्कर होता है, तो मुझे तो लगता है कि आज उन्होंने एक दफ़ा फिर इस्टेब्लिशमेंट को तोहफा देने की कोशिश की है उमरता बंदयाल साहब। सही बात है। जाते जाते, और तोहफा इसलिए देने की उन्होंने कोशिश की है कि उनके हवाले से जो मामलात हैं बड़े गड़बड़ हुए हैं। सास का केस क्यों सुना, जूनियर जजेस की अपॉइंटमेंट क्यों की, आर्टिकल 63A की तशरीह जो है वो आपने उल्टी क्यों की, उनके हवाले से बहुत सारी चीज़ें ऐसी मौजूद हैं जो उनको अब ख़तरा महसूस हो रहा है कि यार मैं फड़िया जावांगा। तो ये यूसुफ रज़ा गिलानी का केस खोल दिया, नवाज शरीफ साहब का केस खोल दिया, जरदारी साहब का केस खोल दिया, शहबाज शरीफ साहब का खोल दिया, हमज़ा शहबाज का खोल दिया, हुसैन लवाई का खोल दिया, और दीगर इसके अंदर लोग मौजूद हैं। किसी ना किसी सूरत से उनके सियासतदानों से ऊपर जाके राब्ते मिलते हैं। कोई 150 के करीब केसेस हैं पॉलिटिशियंस के, ब्यूरोक्रेट्स के और दीगर लोगों के, वो केसेस खोल के जो हैं वो चलते बन रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल दो कर दिया सर्विस ऑफ पाकिस्तान वाले। अच्छा, जज और जर्नैल जो हैं पहले से इसमें एग्जम्प्ट हैं, उनके ऊपर आप हाथ ही नहीं लगा सकते। नैब के सियासतदान हैं जिनको आप इनके केसेस खोल सकते हैं। अच्छा, तो मैं कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि ये क्या खूबसूरत किस्म का एक टूल है नैब का कानून जो कि सियासतदानों के बारे में इस्तेमाल होता है, जिनकी जो अपीलें जो हैं दायर होती हैं, कन्विक्शंस होती हैं। अच्छा, कोई कन्विक्शन ऐसी मुझे बताएं जिसके नतीजे में कोई सियासतदान जो है फटर हो गया हो, कोई चला गया हो, सियासत जिसकी ख़त्म हो गई हो, कोई फाइनलिटी अटेन की हो जिसने इस इदारे के तहत इस कन्विक्शन जिसकी हुई हो। अभी भी आप देख रहे हैं, कोई रजीद साहब को एक याद आ गया, खावर मानेके के वालिद साहब अहमद खान मानेके, चले एक्सेप्शन टू द रूल आ गया। वफाकी वज़ीर थे। अच्छा, तो कज़िया ये है इसका कि अभी भी नवाज शरीफ साहब ने वापस आना है तो उनकी अपीलें दायर होनी है, रिवाइव होनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि जब वो वापस आएंगे तो एवन फील्ड वाली और अल अजीज़िया वाली जो उनकी अपील है, तब क्योंकि वो अदम हाजिरी की बुनियाद के ऊपर उन्होंने खारिज कर दी थी, अदम पैरवी की बुनियाद पर नहीं की थी, तो वो अभी रिवाइव होनी है। तो ये हमने क्यों रखा हुआ है? और ये जो अदलिया जो है शुरू से मावनत करती है जनरल परवेज मुशर्रफ साहब की, अगर मार्शल लॉ की तौसीक करनी है तो जल साहब तुसी कानून दे विच भी आइन दे विच भी तुसी तरमीम कर सको। हमने ये भी आपको तोहफा देना है। तो ये अपीज करने की एक कोशिश की है उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को, बड़ी लेकिन है बड़ी फोकी सी तोहफा देने की। फोकी नहीं है, फोकी है। मैं बताता हूँ आपको क्यों फोकी है। इसका रिव्यू आना है, इसका रिव्यू आना है और ये खिलाफ है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर जो हुआ है अभी तक स्टे। उसका बेंच बन गया है, उसके ऊपर समात होनी है और काजी फायज ईसा साहब, सरदार तारिक मसूद साहब, इवन मेरा ख्याल है मंसूर अली शाह साहब भी, उनका जो राय है बड़ी खुली है इसके ऊपर कि आप इसका पहले फैसला करें। और आज जो सैयद मंसूर अली शाह साहब ने बातें की हैं, उन्होंने कहा खुदा दा खौफ करो, ट्राइकोटमी ऑफ पावर का प्रिंसिपल आप वायोलेट करके इसको फैसला दे रहे हैं। 240 मिलियन लोगों की नुमाइंदा पार्लियामेंट की तरफ से बनाया हुआ कानून, दो जज जो है जो कि डिस्क्रेडिट जज, अपॉइंटेड जज हैं, वो बैठ के आप इसको बेड़ा गर्क कर रहे हैं। तो अगर आप इसको टोटल अपने इस वक्त पॉलिटिक्स के सिचुएशन या मौजूदा हालात के नज़र देखें तो बड़ी भौंडी सी उन्होंने कोशिश की है एक
ਫਰੀਕ ਕੋ ਲੈਵਰੇਜ ਦੇਣੇ ਕੀ ਕਿ ਭਾਈਜਾਨ ਲੈ ਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਤੋਹਫਾ ਹੈ, ਫੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗਰਦਨ 'ਚ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਧਰ ਲੈ ਮਰਜ਼ੀ ਕੇ ਟੁਰ जितने ਜਾਓ। मर्जी लेके जाओ, मौजा करो। लीवरेज नहीं दिया उन्होंने। हाँ, मुझे यूँ लग रहा है कि आपकी राय में? मेरी राय में, और वो जो हाथ जोड़कर घर में कहते थे बंदयाल साहब अपने बीवी बच्चों को, सास को, कि अब मुझे बाइज़्ज़त तरीके से रिटायर होने दो, जो जिनसे उनको डर था कि उनको बाइज़्ज़त रिटायर नहीं होने देंगे, उनकी ख्वाहिश और फरमाइश पर ये इमरान खान की पिटीशन तो थी, लेकिन इमरान खान को भी अंदाज़ा हो गया था कि अगर ये तरामीम कलअदम हो गई तो फिर मेरे साथ बहुत बुरा होना है। देखिए इस वक्त वापस ही लेंदे, तो एक उन्होंने नहीं वापस ही लेंदे, सर जिस स्टेज पर चली गई हुई थी, अब वो फिर वापस। हाँ, जज साहब कहते नहीं अब हम तो इस हाँ, पे हम अब फैसला फैसला करेंगे। जब हम फैसला देंगे, ठीक है ना। अच्छा, वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए हमने इस्टेब्लिशमेंट का दोबारा किरदार इतना मजबूत कर दिया है कि अब दोबारा उनको पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की ज़रूरत है। तो अच्छा, दूसरा फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब, क्योंकि नैब बनाया हुआ बेसिकली मियाँ नवाज शरीफ साहब का था, मुशर्रफ पे, मुशर्रफ ने उसमें जहर डाला था। असल में एहतसाब कमीशन बनाया था नवाज शरीफ साहब ने, मुशर्रफ ने उसमें चंद तरामीम की थी, और फिर पार्लियामेंट जब 18वीं तरमीम में नैब को ख़त्म करने जा रही थी तो मियाँ साहब ने नहीं ख़त्म होने दिया था। इवन अब भी जब पीपल्स पार्टी वालों ने नहीं उसको नहीं, पीपल्स पार्टी ने तरले किए थे, ये ऑन रिकॉर्ड चीज़ें हैं कि नैब को ख़त्म करें, 63 ख़त्म, वो 63 ख़त्म करें, ये ऑन रिकॉर्ड चीज़ें हैं, ठीक है। नवाज शरीफ साहब नहीं माने। नवाज शरीफ साहब अब दोबारा नवाज शरीफ साहब का शौक जागा है जुर्म कम नहीं होता। जी, अब दोबारा नवाज शरीफ साहब का शौक, मुजरम है इस काम में। नवाज शरीफ साहब को दोबारा शौक जागा है, जिस बिल से डसे गए थे उस पर दोबारा उन्होंने पावर रखा है आने से पहले। अब ये सिर्फ इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा। आज राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे थे जी हमने 90 दिन भुगत लिया, अब इमरान खान भुगते। बात किसी एक की नहीं होती, बात एक प्रिंसिपल की होती है। प्रिंसिपल की बात है, ठीक है कि सादी सी बात आप है। किस जगह खड़े हैं, आप कब तक इंतकाम के उसमें सर्कल में घूमेंगे। तो ये फैसला बड़ी कुव्वत, बड़ी ताकत, जिनके लिए तहरीक अदम एतमाद के दौरान नवाज शरीफ साहब और उनके लोग कहते थे कि जी तहरीक अदम एतमाद तुम इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर नहीं ला सकते, तो हम नहीं लाएंगे। 21 में, मार्च 21 में, जिसकी वजह से PDM टूटा। उनकी ख्वाहिश और उनकी मर्ज़ी और मंशा से सारा कुछ हो रहा है। और इसमें नवाज शरीफ साहब, मुझे लगता है, हो सकता है मेरा तजिया गलत हो, इसमें नून लीग बिल्कुल इसमें है कि जी ये तरमीमें ख़त्म हो जाएं और अब हम इनको रगड़ा देंगे इमरान खान साहब को। इमरान खान साहब को रगड़ा देते देते, जरदारी साहब को, बेनज़ीर भुट्टो को रगड़ा देते देते, या पीपल्स पार्टी ने नून लीग को रगड़ा देते देते जो एक दूसरे का हशर किया है, ये दोबारा उस तरफ जा रहे हैं। ये बंदयाल साहब ठीक है करके चले गए, बंदयाल साहब मोहब्बत में नहीं करके गए, मुझे लगता है बंदयाल साहब इज्जत बचाने के लिए करके गए, और ज़ाहिर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए नहीं, चाहिए। इंतकामन में ही है ना। हाँ, इंतकाम भी हो सकता है। ये भी हो सकता है। तो मेरा ख्याल है कि इस रिव्यू में काजी फायज ईसा साहब, हाँ जाहिर है वो तो वो चीज़ें हैं, वो और अगर उससे पहले बेंच ही गैर आईनी करार पा रहा है, ये वाले मामले हाँ, में वन है एटी कि आप सुन नहीं सकते। तो फिर फैसले तो मेरा ख्याल है कि Absolutely. दूसरी नशिस्त में आके जो बात की इमदाद साहब ने कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत किस डगर पर चल रही है और नवाज शरीफ साहब की सियासत कहाँ पे खड़ी है, और PTI जो है वो कली शेर है कि दलेर है कि की है, इस पर बात करेंगे। हैं जी, फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुशामदीद, और इसमें हमने गुफ्तगू करनी है सियासत की। सियासत कौन कौन से रंग की खेली जा रही है, चली जा रही है, नवाज शरीफ साहब क्या सोच रहे हैं, और वापसी का ऐलान उन्होंने कर दिया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी लोगों की, हाँ लोगों को यकीन नहीं आ रहा, और लोगों को ये भी यकीन नहीं आ रहा कि इंतखाबात वाकई वक्त पर होने जा रहे हैं। एक सवाल एक बार फिर ये वाला उठ खड़ा हुआ है। तो इन सारी बातों के ऊपर बात करेंगे। मेरा ख्याल है कि पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अगर रज़ी साहब इजाज़त दें तो इस तरफ से शुरू कर लें, अगर आप हैं जी, क्योंकि ये मौजूद था, ये थे मौजूद सा नाल गोरबट साहब मौजूद था, अली जान, हाँ अली जान जी, अली जान साहब, ये अली जान साहब। हबीब साहब सुन नहीं, हबीब साहब आज सोए हुए थे। ये पहली बार ज़िंदगी में हुआ कि हबीब साहब सोए हुए। सुबह मैंने फ़ोन किया था, आराम में थे, और बाद में फिर अली जान ने बताया कि नहीं आराम में नहीं थे, आपको कहा गया आराम में हो। अच्छा, पता नहीं, अब बहरहाल तो अली जान थी तो नहीं लगता। अच्छा चलो, नहीं वो जो जब मैंने कॉल किया था तो वाकई आराम में थे, 2 बजे की उनकी इंगेजमेंट थी, तो वहाँ बहरहाल। अच्छा, अब पीपल्स पार्टी के अंदर ना, यानी कि बिलावल तो कोई बड़ा काम सी थे उत्थे सन ना। हाँ जाहिर है बिलावल जरदारी
से कोई बड़ी कोई कार्रवाई थी? यार उन्होंने बता तो दिया कि एक थॉट प्रोसेस चल रहा है, अच्छा उस पर मैंने बात नहीं की थी तो अच्छा हाँ सर जी, पीपल्स पार्टी में एक इंतहाई संजीदा और गर्मा गर्म बहस चली है 2 दिन। अच्छा जी पहले मुझे भी लगता था कि जरदारी साहब की स्टेटमेंट और बिलावल की स्टेटमेंट, तो बिलावल ने कहा ना कि जब घर के मामलात होंगे तो मैं, आपको ये नूरा उनकी कुश्ती लग रही थी? हाँ, मुझे नूरा कुश्ती लग रही थी, ठीक है। लेकिन जो हाँ गुड कॉप बैड कॉप ये लग रहा था, और मैंने इस पर व्लॉग्स भी किए। लेकिन कल जब इजलास हुआ, यानी परसों 2 दिन जो हुआ, तो परसों रात को ही मुझे सारी इन्फॉर्मेशन आ गई थी कि हुआ क्या है। बेसिकली बिलावल जो कह रहे हैं वो करना चाह रहे हैं, और जरदारी साहब समझ रहे हैं कि यार हमारे साथ जो कुछ हुआ है ना, नौजवान लड़का है ये, अगर एग्रेसिव होकर आगे बढ़ा तो हमारे साथ दोबारा कुछ होना जाए, वो बहुत मोहतात हो रहे हैं। अब जो इजलास कल ख़त्म हुआ, जिसकी ब्रीफिंग बिलावल भुट्टो ने दी, और ब्रीफिंग में उन्होंने खुद बताया कि जो हम चाहते हैं और जो जरदारी साहब चाहते हैं, हमने अपने सारे मामला डिस्कस करके फिर जरदारी साहब को एक मौका दिया है कि वो मफाहमत के ज़रिए, चाहे नून लीग के साथ चाहे दूसरों के साथ, वो अगर बात करना चाहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, क्योंकि पीपल्स पार्टी ये समझ रही है कि नून लीग को कंधों पे उठा के लाया जा रहा है। दूसरे वो ज़ाहिर है दोनों, हाँ। और इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी उनको इतराज़ात हैं, जो गवर्नमेंट से निगरान, उन पर भी वो ये समझ रहे हैं कि जी वो सारा कुछ नून लीग के लिए अरेंजमेंट है पीपल्स पार्टी का। अच्छा, पहले बिलावल साहब को ये लग रहा था कि पहले पीपल्स पार्टी के साथ भी कोई वादे वईद थे कि पहले उनको लाने की तैयारी थी, क्योंकि ये बात बहुत ज़्यादा कंसर्न जो क्वार्टर्स थे वहाँ से हमें भी ये बात आ रही थी, पीपल्स पार्टी जो है वो बड़ी फेवरेट जा रही है। ये जो अरेंजमेंट्स होते हैं ना आसिफ जरदारी साहब के, हाँ, तो इस वजह से उन्होंने आसिफ जरदारी साहब को मौका दिया ना कि अच्छा हाँ, ज़ाहिर जरदारी साहब ने कहा होगा कि हमारे मामला ठीक हैं, हमारे मामला ठीक है, और हमें कोई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होके और उस तरह नहीं जाना, जिस तरह 2018 में हुआ था। 2018 में भी लग रहा था कि हमारे मामला ठीक है और हमें इतना पंजाब से मिल जाएगा, इतने इधर से अच्छा हो नहीं, जाएगा। फिर तो यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है, मैं सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, कि जरदारी साहब को एक मौका दिया है कि अगर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ठीक हों तो फिर ठीक है। इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं, सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं, ओके, मतलब नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट दोनों के साथ, कि वो क्योंकि पंजाब में असल अब लड़ाई होनी पंजाब की ना, तो ज़ाहिर अब आपने कल परसों देखा होगा कि कराची में JUI और MQM साथ बैठे हुए थे। अच्छा, ये बेसिकली इसके पीछे मियाँ साहब हैं, ये तो मेरी अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, मैंने इस पर ब्लॉग भी किया। उससे पहले तलाल चौधरी साहब कराची जाकर बैठे थे, सारी चीज़ें ज़ाहिर उनको राइट भी है। मंसूर अली खान साहब कहते हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन है, कल मैं उनके प्रोग्राम में गया हुआ था, तो प्रोग्राम के दौरान भी बात हुई, बाद में भी हुई, कि गालिबन वहाँ से ये मरीम को लड़वाना चाह रहे हैं। जी, तलाल चौधरी साहब वहाँ थे, और उसके बाद फिर JUI और MQM, जो कि समझ नहीं आ रही बात, क्योंकि JUI का वोट जो थोड़ा बहुत है ना सिंध में, वो अपर सिंध के पॉकेट्स में है, ठीक है, लेकिन अगर MQM के साथ जो फारूक सत्तार जो ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे, तो वो वोट JUI का आधा रह जाएगा। जो सेंटिमेंट है ना वहाँ पे अगेंस्ट MQM या सिंध की तकसीम के मुतालिक जो बात होती है, तो वो उसमें ज़ाहिर है सिंधी सेंसिटिव है, तो इवन JUI का वोटर जो है वो MQM के साथ खड़ा होकर अपना इस तरह की बात बर्दाश्त नहीं करेगा। तो बहरहाल तो वो ये सारी बातें अपना GDA के हवाले से भी अगर वजाहत कर दे तो हमारी इंफॉर्मेशन में इजाफा हो जाएगा। देखिए, ये इत्तेहाद जो सिंध में ना, ये 88 से बनते आ रहे हैं। ये 88 में सन में साईं जीएम सैयद साहब के रिहाइश गाह पर, सन शहर है जो उनका दरिया के किनारे पर, अब जामशोरो डिस्ट्रिक्ट में तब दादू में था, वहाँ पर सिंध के तमाम कौम परस्त और तमाम लेफ्टिस्ट, जिसमें कामरेड जाम साकी भी थे, उस वक्त SDA बना था, सिंध डेमोक्रेटिक अलायंस, लेकिन उस वक्त 88 था, बेनज़ीर साहबा का उरूज था, तो उस वक्त भी वो एक सीट नहीं जीत सके थे। लेकिन पीपल्स पार्टी इंतहाई गैर मकबूल भी जब रही, तब भी ये GDA और इस तरह के इत्तेहाद बनते रहे, GDA, और तो वो कभी भी वो इत्तेहाद लोगों के लिए काबिल कबूल नहीं होते। सिंध में एक मजबूत पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत है अगेंस्ट पीपल्स पार्टी, वो गुंजाइश है। लोग पीपल्स पार्टी से नाराज़ हैं, खुश नहीं हैं, लेकिन लोग वो जब ये चेहरे देखते हैं ना, जो इत्तेहादों में बैठते हैं, चाहे इमरान खान के साथ बैठे थे या चाहे नून लीग के साथ बैठेंगे, लोग उनसे भागते हैं। वो कहते हैं यार ये तो खाली कफन चोर है ना पीपल्स पार्टी वाले, ये कुछ और करेंगे हमारे साथ। तो ये सीन है। तो मैं आता हूँ वापस पीपल्स पार्टी के इजलास के पर, उन्होंने एक मौका दिया, और फिर मैंने कुछ दोस्तों से बम्बू शम्बू मारे कि पंजाब पर पीपल्स पार्टी कितनी सीरियस है। तो वो कह रहे हैं जी बिलावल साहब ने अंदर जो तकरीरें की हैं
اور ان کے ساتھ سخت قسم کے سوالات بھی ہوئے. ایون جو میں نے بھی سوال کیا تھا, آپ نے اگر پریس کانفرنس سنی ہوگی, پنجاب کے متعلق کی تھی کہ آپ پنجاب کو سنجیدہ کیوں نہیں لیتے, آپ کے لوگ تو مایوس ہیں, تو اس پر بھی وہ ذرا ایگریسو ہو گئے تھے. پھر باقی جو ماضی کا انہوں نے بتایا تھا کس طرح پیپلز پارٹی کو ختم کیا گیا, بے نظیر کی شہادت, بھٹو کی شہادت, اور پھر نون لیگ کے دور میں انتقام, اور پھر جو کچھ ہوتا رہا, IGI بنانا. تو اس بار یہ لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی سنجیدہ ہے, اور پیپلز پارٹی کو پنجاب میں نون لیگ کا اگینسٹ پیپلز پارٹی ایگریسو ہونا. اچھا یہ بھی وہ پالیسی support ہو کر رہے سکتی, چلے میں یہ بعد میں پوچھتا ہوں, آپ بعد میں ہاں نہیں بس کہ یہ جو نون لیگ کا یعنی پیپلز پارٹی الیکشن کا مطالبہ کرتی ہے کہ انتخابات کروائیں 90 دن کے اندر یا جو بھی, اس کا جواب الیکشن کمیشن یا نگران حکومت کے بجائے رانا ثناء اللہ صاحب دیتے ہیں اور پیپلز پارٹی کو لتاڑتے ہیں. تو پیپلز پارٹی اندر سے بہت خوش ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ نون لیگ ہمیں گالیاں دیں, تاکہ پنجاب میں جو اینٹی ایک نواز مقابلے کی فضا بنے, اور اینٹی نواز ووٹ جو ہے وہ ہماری طرف آئے, جو اٹریکٹ کرنا اچھا چاہتی ہے. یہ نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی بھی نورا کشتی ہو سکتی ہے, کیونکہ جو مساق جمہوریت کے بعد جو ایک خلا پیدا ہوا تھا, حالانکہ وہ بڑی سیریس ایفرٹ تھی, میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ مساق جمہوریت کا سب سے اہم جو جز تھا اس پر تو ابھی کام ہی نہیں ہوا, وہ ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن. اچھا اس کے بعد یہ چیزیں ہونی چاہیے تھیں, تو عمران خان آ گئے یا وہ گنجائش سے عمران خان کو ابھارا گیا, ٹھیک ہے, تو فائدہ ہوا. تو اب یہ دونوں آپس میں لڑیں اور طے شدہ منصوبے کے تحت لڑیں, کیا یہ ممکن ہے؟ مجھے یہ نورا کشتی نہیں لگ رہی. اوکے, یہ نیچرل ہے. ہاں نیچرل ہے, کیونکہ منصور علی خان صاحب تھوڑی دیر پہلے یہاں بیٹھے ہوئے تھے, وہ یہ بتا رہے تھے, ظاہر کریڈیبل جرنلسٹ ہیں, انہوں نے اپنے ولاگ میں بات کی ہے, وہ یہ بتا رہے تھے کہ لندن میں نواز شریف صاحب نے ایک صحافی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی آئندہ میں توبہ کروں پیپلز پارٹی سے اطاعت کرنے سے. پھٹے دفعہ دو نہیں, اطاعت تو ہوتے ہیں نا, الیکشن اطاعت کبھی نہیں ہوگا نا, یہ جو اطاعت جس لیول کا ہوتا ہے. یہ تو آپ نے اپنی ساری بات کو سم اپ کر دیا جو آپ ابھی تک آرگومنٹ بلڈ اپ. میں یہ کہہ رہا تھا نا کہ اصل میں جو عمران صاحب نے سوال کیا کہ ان کی آپس کی نورا کشتی تو نہیں ہے, مجھے نورا کشتی نہیں لگ رہی. مجھے لگ رہا ہے کہ ان دونوں پارٹیوں کو, اچھا ان دونوں پارٹیوں میں کوئی ایک پارٹی آنے والے دنوں میں انتخابات میں آپ کو پی ٹی آئی کی اتحادی بنتی نظر آ رہی؟ مجھے نہیں لگ رہا. آج بلاول سے یہ سوال ہوا تھا, زیادہ پیپلز پارٹی کی طرف دھیان جاتا ہے ہمارا, پیپلز پارٹی ہر کسی سے اطاعت کر لیتی ہے. جب نون لیگ سے اطاعت کر لیا تو عمران خان نے تو اس سے زیادہ نہیں بگاڑا نا ان کا. پیپلز آج بلاول سے سوال ہوا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ 9 مئی سے پہلے تو ہم نے کوشش کی تھی کہ الیکشن بھی ہو جائے, ساتھ بیٹھ جائیں, مذاکرات ہوئے, لیکن 9 مئی کے بعد ہم وہ لوگ جو 9 مئی میں ملوث ہیں, عمران خان کی طرف اشارہ تھا واضح, ان کے ساتھ ہم نہیں بیٹھیں گے. جو ملیٹنٹ نہیں ہیں, جو سیاست کرتے ہیں, ان کے ساتھ ہم بیٹھ جائیں گے. وہ عمران خان کو ملیٹنٹ سمجھ رہے ہیں اس وقت. تو پیپلز پارٹی نے تو ظاہر اس کو مسترد کر دیا, نون لیگ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پیپلز پارٹی کے پاس ایک گنجائش رہتی ہے نا کہ شاید وہ کر لے, لیکن آج انہوں نے بھی وہ کلیئر کر دیا کہ نہیں ہوگا. تو سر آپ کو کیا اس ساری صورتحال سے دیکھیے, ایک تو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ یہ سیاست اور انسانی نفسیات دونوں سے ہمارا انحراف ہوگا اگر ہم یہ سمجھیں کہ دو افراد عوام کے سامنے سیاست بھی کر رہے ہوں. یہی الزام شہباز شریف اور نواز شریف پہ لگتا تھا. وقت نے میری رائے میں یہ ثابت کیا کہ نواز شریف اور شہباز شریف دو الگ پولیٹیکل اینٹیٹیز ہیں, اور ان میں جو اختلافی زاویے ہیں وہ جینون ہیں. اسی طرح سے یہ بات ہوئی کہ کیا زرداری صاحب اور جو بلاول بھٹو صاحب ہیں, کیا ان کے بیچ میں یہی گڈ کاپ بیڈ کاپ, یہ وہی فارمولہ ہے؟ میری رائے میں وائل آئی اگری کہ ایک باپ ہوتے ہوئے زرداری صاحب کا جو تشویش ہے, جو کنسرن ہے ٹورڈز دی سیکورٹی اینڈ سیفٹی آف بلاول اب 35 برس کے ہیں اور ان کے سامنے ایک لمبا سیاسی کریئر ہے. اور بلاول بھٹو 88 کی وجہ سے 88 میں پیدا ہوئے نا, سپٹمبر میں اگر میں غلطی نہیں کرتا, تو وہ ہیں 21ویں صدی کے سیاستدان. پاکستان کی سیاست کو آگے جانا ہے. میری رائے میں اختلافی نقطہ جو ہے وہ کیا ہمیں اقتدار میں آنا ہے یا اقتدار میں آنے کے ہمارے اقتدار میں آنے سے کوئی فرق پڑے گا.
This is what should concern Bilawal, and it is concerning Bilawal Bhutto. जहाँ फोकस इक़्तिदार नहीं है इक़्तिदार नहीं है, के मुताबिक मेरी राय ये है, मेरी राय ये है, अगरचे मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी को राइट ऑफ नहीं कीजिए। पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब के कुछ हिस्सों में है अपना आप जो है वो मनवा सकती है इंतखाब में। और मैं आपसे ये भी अर्ज़ करूँ कि बिलावल इतने भी आइडियलिस्ट नहीं हैं जितना कहा जा रहा है। आज जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, अब मैं अपने CEO से ज़रा माज़रत करके गेम खेल रहे वो उसके बावजूद मौजूद होते हैं, वो यहीं कहीं होते हैं। भाई वो बात ये है कि ये जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया ना 9 मई, इमरान खान साहब के की गलतियाँ या सियासी जो जिसे हम कहते हैं ना कि लफ्ज़ में बोलना नहीं चाहता हूँ, मेरा डिक्शन नहीं है, हाँ उनकी जो गलतियाँ हैं वो हैं अदम बलोगत नहीं, अदम बलोगत नहीं, वो मैं गुनाह का लफ्ज़ इस्तेमाल में चूँकि गुनाह में यकीन नहीं रखता तो इसलिए मैंने वो लफ्ज़ बोलना नहीं चाहता था। नहीं सियासी गुनाह तो होते हैं, वो भी नहीं, अच्छा ठीक, गलती होती है, ठीक, गुनाह नहीं होता। गलती भी क्या, मेरा ख्याल है समझदार लोगों के लिए लेसन्स होते हैं, लेसन्स होते हैं। मेरी राय में जब वो ये कहते हैं कि 9 मई करने वालों के साथ हम नहीं बैठेंगे तो ज़ाहिर इशारा तो सीधा PTI की तरफ है, लेकिन 9 मई एक ख़ास इस्तारे की सूरत अख्तियार कर गया है। अगर बिलावल वो इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका मतलब ये कि वो ऐसे भी आइडियलिस्ट नहीं हो गए। तो इंतखाब उन्होंने लड़ना है, सियासत उन्होंने करना है, ठीक है, और उसमें सरमाया भी चाहिए होता है, उसमें इलेक्टेबल भी चाहिए होते हैं, उसमें वो लोग भी चाहिए होते हैं जो पोलिंग डे को मैनेज कर सकते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ चाहिए होते हैं। एक सियासतदान इन बातों से बेनियाज होकर नहीं चल सकता। मेरी राय में दोनों पार्टीज़ को में पीपल्स पार्टी अब तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो साहबा का नाम इस्तेमाल करती, बिलावल इज़ बॉदर्ड अबाउट ए प्रोग्राम। और दूसरी तरफ मैं मरीम नवाज़ को जो देखता हूँ तो जो कल उन्होंने बयान दिया कि अवाम नवाज शरीफ को एक शफाफ मैंडेट दें, टू मी आपकी पार्टी का प्रोग्राम ये भी सामने नहीं आया है। आपकी मुआशी पॉलिसीज क्या होंगी, नैरेटिव क्या आपका नैरेटिव क्या अच्छा नहीं होगा? कभी कहीं ये पे तो नहीं लग रहा कि जो इस वक्त सेंटीमेंट है पाकिस्तान के अवाम के अंदर वो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट, और उस सेंटीमेंट को बिलावल साहब भी कैश करवाना चाहते हैं, PTI ने वो बना दिया है, बन गया है, PTI ने नहीं बना दिया, चले जैसे भी हुआ, पाकिस्तान के लोगों ने 75 साल दिए हैं। चलें इसको आप यूँ ले लें। हाँ मेरा ख्याल है एंटी इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के अवाम हमेशा आ रहे हैं, हर इलेक्शन में एंटी इस्टेब्लिशमेंट वोट पड़ता चलें वही सेंटीमेंट कैश करवाने के लिए ये जिद्दोजहद है। मैं फिर अभी आपने प्लीज प्लीज सर मैंने नहीं आई सर, नहीं सर की नहीं आई, ओ शर्म की गल कर रहे हैं। अच्छा ठीक हाँ जी, अच्छा जी प्लीज। यार ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो तीनों सेंटिमेंट, पार्टियां हाँ इस एक वक्त मिनट भी तीनों पार्टियों से पहले ये जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट सेंटिमेंट जिसकी आप बात कर रहे हैं, एक ही चीज होती पाइन, ये तो बयान करें जरा, क्या ये आप अदलिया को इसके अंदर शामिल कर रहे हैं, आप फौज को इसके अंदर शामिल कर रहे हैं, आप ब्यूरोक्रेसी को इसके अंदर शामिल कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट होती है। अच्छा वो नेक्स्ट वैसे जिंदाबाद जनरल आसिम मुनीर बड़े मैं माफी चाहता हूँ, मैंने जिंदगी में पहले कभी ऐसी अपने ना व्लॉग में बात की है ना मैंने बैठक में बात की। क्या मैं कहा जिंदाबाद जनरल आसिम मुनीर दे बड़े नारे लगन दे जे देख के जरा ध्यान नाल, जब आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट हम तो सेंटिमेंट की बात करते हैं ना, हम किसी पर्सनालिटी के खिलाफ नहीं मैं हकायक कुछ जो मैंने चीजें ऑब्जर्व की मैं उस ऑब्जर्वेशन की बुनियाद के ऊपर बात कर रहा हूँ। बहरहाल जो इमदाद सुमरो साहब ने बहस चढ़ी, असल मामला वो है, देखिए मुझे ये बताइए, आसिफ अली जरदारी साहब को जब टास्क दिया जाता है, बिलावल भुट्टो जरदारी इंक्लूडिंग CEC, कि जी आप मुस्लिम लीग नून से और इस्टेब्लिशमेंट से बात करें कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें दी जाए, इसका मतलब ये हुआ कि इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग हैंड इन ग्लव है
اور انہوں نے یہ تہیا کر لیا ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو نہیں آنے دینا, اور یہ بھی تہیا کر لیا ہے کہ نہ صرف پنجاب میں نہیں آنے دینا بلکہ جب سے یہ کامران ٹیسوری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے نواز شریف صاحب سے لنڈن میں, اس دن کے بعد یہ جی ڈی اے والی باتیں اور یہ ایم کیو ایم والی باتیں یہ چل نکلی ہوئی, بلکہ وہاں پہ بھی کچھ نہ کچھ ان کو سپیس لے کے دینی ہے جو بھی کرنا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کے لیے پنجاب کے اندر ایک پولیٹکس کتنی وائبرنٹ رہی ہے, ان کی پیرافرنیلیا ان کا کیا رہا ہے, پاس ماضی کے اندر ان کا ٹریک ریکرڈ پنجاب کے اندر کیا رہا ہے, کتنے الیکشنز کے اندر ان کنفائنڈ رہے ہیں وہ سندھ تک. تو یہ کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ مسلم لیگ نون کو جو ہے فری ہینڈ دے رہی ہے پنجاب کے اندر اور تاثر ایک قائم کیا جا رہا ہے, میرے خیال میں پولیٹکس ہے. اور دوسری بات یہ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جب سیاست کرتے ہیں تو سیاست اقتدار کے لیے ہوتی ہے, سیاست اپوزیشن کے لیے نہیں ہوتی ہے. ہمیشہ جو بھی سیاست کرتا ہے وہ اقتدار جو بھی اس کا پروگرام ہوتا ہے اس کو بات کرو, یہ والا الیکشن اس کا فوکس اقتدار کے لیے کر رہا ہے اور کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, نہیں ابھی بھی اگر وہ اقتدار کے لیے نہیں کر رہے ہوں گے تو مجھے نہیں پتا وہ کس لیے سیاست کر رہے ہوتے ہیں, اور سیاست کس لیے ہوتی ہے مجھے نہیں پتا. اقتدار کے لیے ہوتی کیونکہ آپ اقتدار میں آئیں گے تو اپنا ایجنڈا امپلیمنٹ کریں گے, لوگوں کو ریلیف دیں گے, تبھی آپ کچھ کر پائیں گے. تو اگر آپ ریزائنڈ ہیں پہلے سے ہی, پیسو ہیں پہلے سے ہی کہ نہیں ہم نہیں آ سکتے یا نہیں دیکھ سکتے, اگلی دفعہ کریں گے, تو میرا خیال ہے اٹ از ناٹ اے ویری گڈ اسٹریٹجی. اچھا ہارکنگ بیک ٹو وہ والی بات کہ پنجاب کے اندر ان کو فری ہینڈ دیا جا رہا ہے, تو پنجاب کے اندر آصف علی زرداری صاحب ڈس ہارٹنڈ ہیں. رضی صاحب نے بھی یہ سٹوری نریٹ کی تھی میرا خیال ہے اپنے ولاگ کے اندر. میں اور امداد صاحب ایک جگہ ملاقات کرنے کے لیے گئے تھے, ہمیں وہاں سے بھی کچھ خبریں ملیں. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ बैठे रह गए सी तो ਹੋਰ ਵੱਡੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੋ. وہ اسلام آباد کی ایک خاص بڑی مارکیٹ میں بیٹھ کے ہاں سمجھ آ گئی آپ کو. تو ادھر بھی ہمیں جو خبریں مل رہی تھیں یا انفارمیشن مل رہی تھی وہ یہی تھی کہ جی یہ انڈیپینڈنٹ وہ کون سی پارٹی ہے یار, اے ٹی ایم پارٹی جو ہے. تو اس کے آنے کے بعد تو زرداری صاحب جو ہے ناراض ہو گئے کہ یار یہ پنجاب میں تو ہماری جگہ بننی تھی, یہ پی ٹی آئی والے جو ہیں ٹوٹ کے ادھر شامل کرا دیے گئے, ہانک دیے گئے ادھر, تو ہمیں وہاں سے کچھ نہیں ملا. تو پنجاب کے اندر بہت بڑا وائڈ ہے پیپلز پارٹی کے لیے, جو ایکسپیکٹیشنز تھیں توڑ جوڑ کی وہ پوری نہیں ہوئی ہیں. اور اب مجھے لگ رہا ہے کہ شاید پینٹ اس ساری سچویشن کو ایسے کیا جا رہا ہے کہ یار مسلم لیگ نون جڑی رل گئی یار پنجاب شاید نون لیگ کے پاس بھی نہ جائے, ایک تو خیال یہ بھی ہے. میں سر ادھر گل کر لا رہی صاحب, نہیں کوئی غصہ نہ کرو نا, غصہ نہیں کرنا سر میری جان. میں باری ان کی میں تو ویسے ہی کون سا مسئلہ ہے, میں کوئی سیاسی جماعت نہیں ہوں کہ جنہوں نے باریاں لگائی ہوں گی کہ اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اور نہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے پلان کیا ہوگا کہ پہلے میری باری ہے پھر اس کی باری ہے. اور جو اس مرتبہ بھی نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو یہ لگ رہا ہے کہ جو انیشیل کمٹمنٹس تھیں وہ پوری نہیں ہو رہی ہیں, اور جو بندوبست تھا اس بندوبست میں نون لیگ کو زیادہ شیئر مل رہا ہے. اس بندوبست کا وہ بھی حصہ تھے, وہ اچانک کیک آؤٹ ہو گئے ہیں, اس لیے برا لگ رہا ہے. تو یہ دونوں بڑی پارٹی ہیں, وہ جو زیر اعتاب ہے پی ٹی آئی, اس کے علاوہ جو دونوں بڑی پارٹیاں نون لیگ اور مسلم لیگ, وہ اس بندوبست کا حصہ تھی کہ اس کو آؤٹ کر کے کیسے اقتدار میں آنا ہے. اس میں 16 مہینے کی حکومت بھی انجوائے کی, بلاول بھٹو صاحب کی بھی وزارت تھی, دیگر وزارتیں بھی ملیں, اور کمپیریٹیولی زیادہ اچھے طریقے سے انڈیپینڈنٹ وزارتیں ملی اور بڑے خوش تھے. اسی دوران میں وہ جو ہے مردم شماری کی اپروول بھی دے دی, سارا کچھ کیا, اس میں الیکشن بھی لیٹ ہونے تھے, لیکن بعد میں کہیں کوئی ایسی مس کمٹمنٹس ہو گئی. وہ تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ زرداری صاحب کے پلانز ہوتے ہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں نا. تو وہ اچھا, اور وہ بیڈ کاپ گڈ کاپ بھی ہمارے جو ہیں وجاہت مسعود صاحب کو لگتا ہے کہ وہ دونوں الگ الگ اینٹیٹیز ہیں. اچھا, وہ بڑی زبردست الگ الگ اینٹیٹیز ہیں, دونوں وہ اکٹھے ایک دوسرے کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں, دونوں مل کے حکومت چلا رہے ہیں. اس الگ اینٹیٹی کو نواز شریف صاحب نے اپنی پارٹی کا صدر بنایا ہوا ہے, اور وہ جو پارٹی کے صدر ہیں وہ انہوں نے بڑے بھائی جان کو تاحیات چیئرمین تسلیم کیا ہوا ہے. اتنی زبردست وہ انڈیپینڈنٹ اینٹیٹیز ہیں. صرف لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے بہت اچھا لگتا ہے, یہ بڑے خوبصورت الفاظ
مطلب وجاہت صاحب کے پاس چونکہ الفاظ کا ذخیرہ بہت بڑا ہے, بڑی خوبصورتی سے اس کو جو ہے نا وہ ریپ کر کے شوگر کوٹ کر کے ہمیں سنا دیتے ہیں, اور ہم ظاہر ہے ان کے علم کے سامنے ہماری مجال کے ہم کچھ وہ کچھ کہہ سکیں. آپ سر یہ مجال نہیں ہے. جس دن تہاڈی مجال آ گئی تو اس دن کی کرو گے؟ اچھا, یہی کام اب پیپلز پارٹی کو لگ رہا ہے کہ انتظام کے تحت حکومت میں آنا تھا. مسئلہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو چاہیے کہ وہ بار بار اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر بیٹھ کے یا ان کی لاٹھی پکڑ کے یا ان کی انگلی پکڑ کے ان کے پیچھے پیچھے چل کے اقتدار کے اس میں جو آنے کا ان کا طریقہ کار ہے یا جو ان کی خواہش ہے اس کو چھوڑنا ہوگا. ادروائز اسی طرح ادروائز میرا پوائنٹ آف ویو ہے یار, یہ غلط ہو سکتا ہے. ہاں یہ غلط ہو سکتا ہے نا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ بہت بڑی تذلیل ہے یہ. آپ یہ پینٹ کر دیں سارا کا سارا کہ تمام معاملہ جو ہے وہ کہیں پہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر لیا. اچھا آپ پہلے آپ زرداری صاحب جو نہیں مجھے لگ رہا ہے تو پھر مجھے پہلے بولنے دیں, اس کے بعد یا پہلے آپ کلیئر کر لیں. آپ پہلے بتا دیں چونکہ میری بات کمپلیٹ ہونے سے پہلے آپ بتا دیں. نور اللہ صاحب آپ لڑائی نہیں میں لڑائی نہیں کر رہا, مجھے زیادہ اچھی سمجھ آ رہی ہے کہ وہ میری بات کیسے ایکسپلین کر سکتے ہیں, تو وہ زیادہ بتا سکتے ہیں نا, میں شاید نہیں اتنا اچھا بول سکتا. اچھا تو اس میں یہ سارا پولیٹیکل پارٹیز اپنی اپنی گیم کھیل رہی ہیں اور اقتدار ہی ان کا مقصد ہوتا ہے, فوکس اقتدار ہی ہوتا ہے. ہاں اگر پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ اس مرتبہ اقتدار نہیں ہے تو اس کا مطلب یہی پھر وہی مطلب ہوگا کہ انہیں اندازہ ہے کہ بندوبست میں ان کی باری نہیں ہے. ادروائز فوکس جو ہے اقتدار ہی ہوتا ہے پولیٹیکل پارٹی کا, وہ تبھی ڈیلیور کر سکتے ہیں, اپنے پروگرام کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, لوگوں تک اپنا جو پیغام پہنچایا ہوتا ہے اس کے انہیں بینیفٹس دے سکتے ہیں. یہ تبھی ہو سکتا ہے جب وہ اقتدار میں آئیں گے. اپوزیشن میں بیٹھ کے تو دھکے کھا کر تو پولیٹیکل پارٹیز نہیں چلتی, نہ کم از کم ان کی خواہش نہیں ہوتی. ہاں ٹھیک. ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں, وجہ امداد صاحب اس کے پاس میں جانے سے پہلے میں ادھر وراٹ کوہلی آیا ٹی وی تے, ادھر بھائی نو غصہ آ گیا. پتہ نہیں سر دیکھو نا سر, ہو سکتا ہے انہوں نے فلمیں دیکھی ہوں بہت ہی. رقیب سے. اچھا میں نے جو بات کی تھی نا وہ ذرا میرا خیال ہے میں کمیونیکیٹ نہیں کر پایا تھا پراپر. وہ جو ڈسکشن تھی کہ اگر ہمیں بہت سارے کمپرومائز کر کے اقتدار لینا ہے. اچھا جو آپ پراپر کمیونیکیٹ نہیں کر پائے وہ ان سے نہیں کر پائے؟ نہیں, دونوں نے وہی پوائنٹ اٹھایا کہ وہ اقتدار کے لیے سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں. اگر فیصل صاحب نے بھی وہی بھی ظاہر ہے بہت زیادہ کمپرومائز نہیں, اس سے تھوڑے کمپرومائز کر لیں تو میں تو انفارمیشن دے رہا ہوں نا, میں تو انفارمیشن دے رہا ہوں کہ بہت زیادہ کمپرومائز کر کے بالکل لمحہ پہ کے نہیں. پنجاب میں پارٹی کو بھی اٹھائیں, پراپر عوامی سیاست بھی کریں, اور اس کے بعد جو کمپرومائز کی ضرورت ہو وہ کریں. اگر 100% کمپرومائز کر کے جی آپ سارا دن اس کی طرف دیکھتے رہیں, ان کی طرف, تو اگر ان کی طرف دیکھ کے اقتدار لینا ہے سارا, کہ وہ کہیں کہ اقتدار ہمیں ملنا ہے تو پھر ہم اقتدار لے لیں, اور وہ ناراض ہوں تو پھر نہ, تو پھر ہمیں اس طرح کی ابھی پولیٹکس نہیں کرنے کی ضرورت. بلاول کا جملہ تھا کہ جی مجھے پارٹی اقتدار سے زیادہ عزیز ہے, پارٹی سے اقتدار میں آؤں گا نا تو فی الحال مجھے پارٹی ٹھیک کرنے دیں. یہ بلاول کا جملہ تھا اپنے والد صاحب کے لیے. باقی بھی کافی ساری چیزیں تھیں. حبیب صاحب اور میں رات ایک لیڈر کے پاس تھے, حبیب اکرم صاحب. تو حبیب صاحب نے پوچھا کہ زرداری صاحب پی ٹی آئی تھے؟ نہیں, پیپلز پارٹی کے لیڈر تھے, سی کے بعد. خبر ہے. ہاں, تو حبیب صاحب نے ان سے پوچھا تھا کہ وجہ کیا ہے کہ زرداری صاحب اتنے کمپرومائزنگ ہیں, تو انہوں نے کہا تھا کہ عمر اور احتیاط. ہاں ٹھیک صحیح. اچھا اس میں نا ایک بات وہ کر لیجیے گا, مجھے دو باتیں آج کی اس بیٹھک کے ارد گرد پتہ چلی. ایک تو یہ کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ لاہور میں کی 14 میں سے 10 سیٹیں ہار رہی ہیں, اور دوسرا یہ کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے تاکہ آئندہ اقتدار میں آ سکے. اب یہ دونوں باتیں جو ہیں یہ اپنی اپنی جگہ پہ درست ہو سکتی ہیں, لیکن بیک وقت درست نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, یہ اپنی اپنی جگہ پہ درست ہو سکتی ہیں لیکن بیک وقت دونوں باتیں, مطلب پی ایم ایل این جو ہے وہ ایک ایسا مٹی کا مادو ہے, یا نواز شریف اتنا ایک پی ایم ایل این کہاں پہ نا عاقبت اندیش آدمی ہے نواز شریف, کہ وہ اپنے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کی کالک بھی ملے گا اپنے منہ کے اوپر, اور الیکشن بھی شاندار طریقے سے ہارے گا. ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, ان دنوں میں سے کوئی ایک بات درست ہو سکتی ہے, لیکن ایک تاثر بنا دیا گیا ہے کہ ان کی جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑی ہے. اور میں نے اس پہ ویلاگ بھی کیا, میرے بھائی نے دیکھ بھی رکھا ہے کہ جناب پی ایم ایل این کے لیے راہ ہموار کی جا رہی. ٹھیک ہے, کن نے کیا؟ میں نے اس کے اوپر ولاگ بھی کیا, اور کافی پہلے کیا, جب کسی نے نہیں کیا تب میں نے کیا تھا. ٹھیک ہے, کہ جناب وہ استحکام پارٹی کا قائم ہونا اور خٹک صاحب کا کھڑا ہو جانا بیسیکلی پیپلز پارٹی کی راہ روکی گئی ہے, اور یہ ووٹ توڑیں گے تو اس کا الٹیمیٹ فائدہ جو ہے تھیسس یہ تھا. اب اگر یہ ہونے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر پی ایم ایل این اقتدار میں آنے جا رہی ہے.
ٹھیک ہے نا, پھر لاہور سے وہ 10 سیٹیں نہیں ہار رہی, ٹھیک ہے, اور اگر وہ لاہور سے 10 سیٹیں ہار رہی ہے تو پھر وہ دوسری والی بات درست نہیں ہے. ٹھیک ہے, دوسری بات وہی بھی وضاحت کر دینا, وہ کینڈیڈیٹس کون تھے جو 10 سیٹیں ہار گئے؟ نہیں وہ اور کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کی گود میں بیٹھ کر نواز شریف صاحب اقتدار میں آ رہے تو لاہور تم کو دلوائیں گے نا, لاہور دلوائے بغیر. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے, ہاں دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں, دیکھیے پیپلز پارٹی کی ضد کے اندر پنجاب کے اندر پنجاب بیسڈ پارٹی وجود میں آئی تھی یا لائی گئی تھی جس کا نام PMLN ہے. اگر یہ دونوں کسی بھی جگہ پہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز میں یا سہولت کاری میں یا اتحاد میں جاتے ہیں تو دونوں کا ووٹر دونوں کو ریجیکٹ کرے گا. جو PMLN کا ووٹر ہے وہ اینٹی پیپلز پارٹی ووٹر ہے, اور جو پیپلز پارٹی کا ووٹر ہے وہ نواز شریف سے شدید نفرت کرتا ہے. ٹھیک ہے, وہ نواز شریف کی نفرت میں PTI میں چلا گیا ہے اگر اسے پیپلز پارٹی میں نہیں ملا. تو ان کا الائنس جو ہے وہ نہ ہونا پاکستان کی سیاست کے لیے ایک صحت مند چیز نظر آتی ہے مجھے, جو ایک دوسرے کو مقابلہ کرنے کی. جب یہ جمہوری قوت, یہ دونوں قوتیں جو ہیں کم از کم اب اتنی مار کھانے کے بعد, اس پہ تو ہم بلیو کریں گے, ایگری کریں گے تمام احباب کہ دونوں کچھ نہ کچھ کر کے جمہوریت کے اوپر کسی نہ کسی حد تک یقین رکھتی, کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی حد تک. ہاں جو ٹھیک ہے, ادھر عمران خان صاحب والے تو بیڑے ہی گرک ہوئے پے نا, اس حد تک تو نہیں جائیں گے نا, ٹھیک ہے نا, ادھر سے بیڑے ہی گرک ہوئے پے نے. اب اگر یہ بلیو رکھتی ہیں تو ان PTI تو متعارف اس لیے کروائی گئی تھی, وہ تو چارٹر آف ڈیموکریسی کی سزا تھی. ٹھیک ہے, ہمارے بھائی نے کئی دفعہ لکھا اور کئی دفعہ ادھر بیٹھ کے بولا کہ PTI جو تھی وہ سزا تھی پاکستان کی مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو جنہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا. تو بھائی اگر دونوں اپنی نیچرل پالیٹکس کریں گی, ان کا نیچرل ووٹ بینک جو ان سے ناراض ہو کے وہ کبھی PTI کی طرف چلا جاتا ہے, کبھی گھر میں لا تعلق ہو کے بیٹھ جاتا ہے. 1997 کے الیکشن کے اندر پیپلز پارٹی کے ووٹر نے کیا کیا تھا, گھر بیٹھ گیا تھا, ووٹ ہی نہیں ڈالا تھا. ٹھیک ہے نا, تو اس کو باہر لانے کے لیے, اس کو واپس مین سٹریم پالیٹکس میں لانے کے لیے میرا خیال ہے کہ دونوں پارٹیاں اپنی اوریجنل پالیٹکس پہ جا رہی ہیں, بلکہ جا چکی ہیں, اور یہ بہت اچھی اور پازیٹیو بات ہے. دونوں کو اپنی سیاست کرنی چاہیے. اور ایک جی ون آئی کینٹ اگری مور ود رضی صاحب. اچھا, مجھے ان کی رائے سے اتفاق ہے. ٹھیک سر. اور بھائی نور اللہ سے میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں, اختلاف کر برادر محترم, لفظ خیال سے الگ نہیں ہوا کرتا. جو دوست میرے پہ یہ لفظوں والا الزام لگاتے ہیں اور ہمیشہ لگاتے تھے, میں اتفاق سے آپ کے بارے میں کوئی اطمینان نہیں رکھتا ہوں کہ آپ ایسا نہیں سمجھیں گے. آپ انسانوں کو لفظوں سے ایک حد سے زیادہ بیوقوف نہیں بنا سکتے, اس کے پیچھے کوئی خیال, کوئی رائے ہونی چاہیے. جب ہمارے مہربان یہ کہتے تھے کہ یہ دونوں سیاسی جماعتیں باریاں لے رہی ہیں, تو ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز امریکہ میں باریاں لے رہے ہیں, کنزرویٹوز اور لیبر برطانیہ میں باریاں لیتے ہیں. اور اگلی بات کہ یعنی ہم ان جماعتوں پہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہونے کا الزام لگا کے ہم ان جماعتوں کو بدنام کریں تو فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ اللہ بھلا کرے آپ کا. یہی عرض اچھا, الزام لگاتا کون ہے؟ نون لیگ الزام لگاتی ہے پیپلز پارٹی پہ, پیپلز پارٹی لگاتی ہے نون لیگ پر. اچھا, جن دو جماعتوں کی ہم حمایت کر رہے ہیں کہ وہ دونوں پرو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, وہ دونوں شد و مد سے ایک دوسرے پر یہ الزام لگاتی ہیں, اور بار بار ثابت ہوتا ہے ان کے معاملات. ٹھیک ہے, ابھی تک نہیں. اس دفعہ آپ کراچی کا الیکشن کیوں بھول جاتے ہیں؟ ابھی کچھ دن پہلے کراچی کا الیکشن ہوا تھا, جب آپ اس کی مریم نواز صاحبہ کی ٹون بھول گئے آپ؟
ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے. تو یہ میں حضور اچھا چلیں میں آپ کی اوکے بھائی نور اللہ دستور کے دائرے میں رہتے ہوئے سیاسی جماعتوں کی اچھا سیاسی جماعتوں سے میری ایک اور درخواست یہ ہے کہ انہیں چاہیے کہ اپنے کچھ نا معاشی پلانز ہم سے شیئر کریں, لوگوں کو بتائیں, کیونکہ ہمارے ملک کی معاشی حالت بہت بری ہے. وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کر لیں, وہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ کسی ایم این اے ایم پی اے کو, کسی چور ڈاکو کو, کسی سرکاری افسر کو, کسی کو جیل میں نہیں ڈالیں گے, کسی کے خلاف کیس نہیں بنائیں گے, جو مرضی کریں. یار پلیز کوئی اکانومی کا پلان بتائیں. یہ لوگ مر رہے ہیں, لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں اور لوگوں کی قوت خرید سے باہر جا رہی ہیں. اس کے لیے کوئی پلان آپ کے الزام کا سبسٹیوٹ نہیں ہو سکتا سیاسی پارٹیوں کے اوپر کہ لیک آف ایجنڈا جو ہے ان کا. سیاسی پارٹیاں کے طور پہ نہیں, یہ ایڈیشنل چیز کیا وہ میرا اپنی جگہ وہیں پر نہیں, وہ میں اس سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دیکھیں آپ نے جو بات کی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ تمام بساط جو ہے بچھی ہوئی ہے, اس کے اندر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا دل موہ لینے کے لیے بےتاب ہو رہے ہیں اور ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. یہ لیک آف ایجنڈا جو ہے یہ اس کے ساتھ نتھی نہیں ہے, یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ سیاسی پارٹیاں جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں لنک کر رہا ہوں. آپ نتھی کر رہے ہیں نا, میں نہیں نتھی کر رہا ہوں, آپ آرگیومنٹ کریٹ کر رہے ہیں اس کے اوپر کہ سیاسی پارٹیوں کے پاس کچھ ہے نہیں, وہ ایجنڈا دے نہیں سکتی, اس لیے وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھی ہوئی ہیں. پھر آپ اپنے طور پر کہہ رہے ہیں نا, نہیں میں اپنے طور پر نہیں کہہ رہا. یہ بات نہیں ہو سکتی کہ آپ ایک بات کریں کہ ایک علیحدہ بات کر لی, اس کے لیے میں نے جو آرگومنٹ کیا وہ میں نے علیحدہ دے دیا. چیزوں پہ میں الگ الگ اپنا, اور ویسے بھی یہ وجاہت صاحب جو ہیں الفاظ کا ذخیرہ جو ہے چینی کے ذخیرے سے علیحدہ ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ اگلی دفعہ یہ امریکہ ہوں گے اور نور اللہ چائنا ہوں گے, تو پتہ نہیں اب ولاگ ہوگا کہ نہیں. آ کے اسی اتوار نو کر لیں گے. ہاں اگلے اتوار نو کر لیں گے. 27 نو ہونا نہیں, اتوار نو ایک فرائیڈے نہیں ہو پائے. ہاں چلیں, ایک فرائیڈے نہیں ہو پائے گا, کچھ کریں گے سر, حاضری لگائیں گے. صاحب نے کہہ دیا کی تسی کر لیں گے, کوئی اور کر لے گا. ہاں بالکل کر لیں گے. تو انشاءاللہ اگلے سے اگلے جمعے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. پھر اتنے بہت بہت شکریہ.